11 नवंबर 2025 की शाम 4 बजे मेरा शोहर मंजूर अहमद एक अनजान औरत को हमारे घर लेकर आया। मेरे पूछने पर उसने मुझसे कहा कि अब एक मुसाफिर औरत है हमारे घर पर रहेगी। एक रात गुजरने के बाद मेरे शोहर ने 12 नवंबर 2025 को उस औरत को अपने साथ गाड़ी में बिठा कर ले गया। 2 से 3 दिन तक मेरा शोहर घर से गायब रहा और वापस आने पर बताया कि उस औरत को मैंने अफगानिस्तान रिश्तेदारों के हवाले कर दिया। मेरा शोहर वापस आकर अपने घर दालबंदी में रहने लगा। 30 नवंबर 2025 को नौकुंडी की एफसी हेडक्वार्टर पर खुदकुश हमला हुआ और मेरे शोहर ने उसी दिन मुझे तस्वीर दिखाकर कहा कि उस औरत ने खुदकुश हमला किया है। तस्वीर देखते ही मैं हैरान हो गई कि ये तो जरीना है जिसने हमारे घर कियाम गया था और उससे राबिते के लिए मेरे शोहर मेरे फोन का इस्तेमाल किया। 3 दिसंबर 2025 को मेरा शोहर दालबंदी से अफगानिस्तान भाग गया। रिक्वेस्ट करूंगा कि अपने नज़दीक, अपने इर्द गिर्द इन अनासिर के ऊपर कड़ी नज़र रखें। ख़वातीन पाकिस्तानियों की जान को नुकसान पहुंचाया। मैं सोसाइटी से रिक्वेस्ट करूंगा कि अपने नज़दीक, अपने इर्द गिर्द इन अनासिर के ऊपर कड़ी नज़र रखें। ख़वातीन को हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है। बलोच रिवायात में देखें, ये बलोच रिवायात को मसख़ कर रहे हैं। बलोच रिवायात का जो मज़बत चेहरा है उसे मसख़ कर रहे हैं। बलोच रिवायात में ये कहीं पर नहीं मिलता। बलोच रिवायात में औरत को बहुत इज़्ज़त और एहतराम की नज़र से देखा जाता है, लेकिन बदकिस्मती से ये जो हमारा बुज़दिल दुश्मन है, ये जो फितनतुल हिंदुस्तान है, ये ख़वातीन को बार बार अपने नापाक अज़ाइम के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। इसके साथ साथ ख़वातीन के साथ साथ छोटे बच्चों को भी ये इस्तेमाल करते हैं और सो कॉल्ड जो इंसानी हकूक़ की तंजीमें हैं वो इसके ऊपर वावेला करती हैं, शोर मचाती हैं। लेकिन जब बाद में पता चलता है कि इन जो दहशतगर्द तंजीमें हैं इनका टारगेट ही ये सॉफ्ट टारगेट ख़वातीन और बच्चे होते हैं। सोसाइटी को चाहिए कि वो नज़र रखे और इनके देखें माँ बाप कहाँ पर हैं, इनके पेरेंट्स कहाँ पर हैं। ये पेरेंट्स क्यों अपनी बच्चियों के ऊपर जो है नज़र नहीं रखते, किसी को रिश्ता देने से पहले क्यों जो उसके बारे में मुकम्मल जांच पड़ताल नहीं करते। सोसाइटी कहाँ पर है। बलोच माशरा तो एक बड़ा खूबसूरत माशरा है। बलोच माशरे में तो खुशी गमी में तमाम जो तबके के लोग हैं, फ़िक्र के लोग हैं, कौम के लोग हैं, वो आपस में मिल जाते हैं, मशावरत करते हैं। लेकिन अब जो ये दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ हमें देखने में मिल रही हैं और इसके पीछे जो फितनतुल हिंदुस्तान के लोग मुलव्वस हैं वो माशरे को टारगेट कर रहे हैं। मेरे नज़दीक ये बात बहुत ख़तरनाक है कि अब ये दूर दराज पहाड़ी इलाकों से निकल के, सरहदी इलाकों से निकल के घरों में आ रहे हैं, इंसानी रिश्तों को ढाल बना रहे हैं। शौहर और बीवी का जो एक रिश्ता होता है वो बहुत एक मुक़द्दस रिश्ता होता है। शौहर अपनी बीवी की इज़्ज़त और उसकी ज़िंदगी की हिफाजत का ज़ामिन होता है। लेकिन आप इस वाले केस में देखें, शौहर ने ही अपनी बीवी को इस्तेमाल किया और बाद में उसको डिसऑन कर दिया। वो खातून हामला खातून है। मेरी जो ये बहन है ये हामला है, लेकिन इनका शौहर अब इनको जो है ना ऑन करने से इनकार कर रहा है, इनके पास नहीं आना चाहता और इनको कह दिया है कि आप जाएं, भाड़ में जाएं, मेरा आपसे कोई लेना देना नहीं है। तो हमें इस बारे में सोचना होगा। ये फितनतुल हिंदुस्तान की जो तंजीमें हैं, जब इनका कोई दहशतगर्द पकड़ा जाता है तो ये उनसे बिल्कुल लाताल्लुकी का ऐलान कर देते हैं, उसको ऑन नहीं करते। माशरे को अब सोचना होगा, माशरे को इस तरफ तवज्जो देनी होगी कि किस तरीके से ये बुज़दिल जो फितनतुल हिंदुस्तान है ये हमारे माशरे को जो है ना डैमेज कर रहे हैं, हमारे माशरे को नुकसान पहुँचा रहे हैं। ना हमारी बेटियों की इज़्ज़तें महफूज हैं, ना हमारी माओं की इज़्ज़त महफूज हैं। ख़ुदकुश हमले करवाते हैं, उन्हें अपने नापाक अज़ाइम के लिए इस्तेमाल करते हैं। शादियों जैसे शादी जो एक सुन्नत रिश्ता है उसको जो है ट्रैप करते हैं। खातून को इस्तेमाल करने के लिए लोगों से शादियां कर रहे हैं, हिरास करते हैं, ख़वातीन का इस्तेमाल करते हैं। ये पहला केस नहीं है, इससे पहले भी आपने मुतअद्दिद केसेस देखे हैं जिसमें ख़वातीन को इस्तेमाल किया गया है। तो अब हमें सोचना होगा, इस बलोच माशरे को सोचना होगा कि हमने अपनी माओं, बहनों, बेटियों की इज़्ज़तों को इन दहशत गर्दों से किस तरीके से महफूज बनाना है। मेरी ये बहन बीबी रहीमा देखें जिस तरह बता रही हैं कि ये हामला हैं और इनके शौहर ने अब इन्हें मुकम्मल इनसे लाताल्लुकी का ऐलान कर दिया है और इनका शौहर किस तरीके से जो ज़रीना नामी एक खुदकुश खातून थी उन्हें भी किस तरह बहकावे में लाकर, उन्हें भी किस तरह वरगलाने में लाकर उससे खुदकुश हमला करवाया। ज़रूर उस बहन को भी जो है ज़रूर इन्होंने जो है ना वरगलाया होगा।
بہکایا ہوگا, اس کے ساتھ بھی ہراسمنٹ کی ہوگی, اس کو بھی ٹریپ کیا گیا ہوگا. تو اب بلوچ معاشرے کو یہ سوچنا ہوگا ہم نے ان کی جو اس سازش ہے اس کو مل کر ناکام بنانا ہے. اور میں انسانی حقوق کی جو تنظیمیں ہیں انہیں بھی یہ بتانا چاہوں گا کہ خدا را آپ ہمارا جو یہ معاشرہ ہے اس کا جو مثبت چہرہ ہے اس کو مسخ نہیں کریں. دہشت گرد صرف دہشت گرد ہے. دہشت گرد کا کسی قوم سے تعلق نہیں ہے, کسی مذہب سے تعلق نہیں ہے, کسی رشتے سے تعلق نہیں ہے. آپ لوگ جو ہے نا دہشت گردوں کے نام کے اوپر پروپیگنڈا کرتے ہیں, دہشت گردوں کو سپورٹ کرتے ہیں جس سے دہشت گردوں کو سپورٹ ملتی ہے. تو آج پھر میں بلوچستان کی عوام سے, بلوچستان کے لوگوں سے, اپنی ماؤں سے, بہنوں سے یہ درخواست کروں گا کہ دیکھیں کس طرح سے یہ ہماری خواتین کو استعمال کر رہے ہیں. ہمیں مزید استعمال نہیں ہونا, ان کے بہکاوے میں نہیں آنا اور ان کی تمام سازشوں کو مل کر ناکام بنانا ہے. یہ صرف میرا اور آپ کا فرض نہیں, یہ ہماری پوری سوسائٹی کا فرض ہے, پورے معاشرے کا فرض ہے کہ ہم ان کی کسی چال میں نہیں آئیں, بہکاوے میں نہیں آئیں اور ان کی تمام سازشوں کو ناکام بنائیں. رحیمہ بی بی اس ٹائم ہماری پروٹیکٹیو کسٹڈی میں ہے اور ان کو منظور احمد نے ایکسپلائٹ کر کے خود وہ افغانستان چلے گئے اور ان کو ڈسون کر دیا ہے. ان کا میں چاہتا ہوں کہ کنفیشنل سٹیٹمنٹ آپ کے سامنے دوبارہ دکھائی جائے. میرا نام رحیمہ بی بی ہے. میرا تعلق فیصل کالونی دالبندی سے ہے. میرے شوہر کا نام منظور احمد ہے. منظور احمد سے میری شادی اپریل 2025 میں ہوئی. شادی کے 2 ماہ بعد میرے شوہر منظور احمد نے مجھے ایک موبائل فون خرید کر دیا جو میں استعمال کرتے ہیں. میرا شوہر منظور احمد اپنا موبائل فون ہونے کے باوجود کبھی کبھی میرا فون استعمال کرتا تھا. شروع میں ہی سب مجھے معمولی لگا مگر رفتہ رفتہ میرے شوہر کی اس حرکت نے مجھے شک میں ڈال دیا. میرے سوال کرنے پر وہ مجھ سے کہتا تھا کہ یہ اس کا ذاتی مسئلہ ہے اور کچھ کام ہے جس کی وجہ سے وہ میرا فون استعمال کرتا ہے. 11 نومبر 2025 کی شام 4 بجے میرا شوہر منظور احمد ایک انجان عورت کو ہمارے گھر لے کر آیا. میرے پوچھنے پر اس نے مجھ سے کہا کہ اب ایک مسافر عورت ہے ہمارے گھر پر رہ گئی. ایک رات گزرنے کے بعد میرے شوہر نے 12 نومبر 2025 کو اس عورت کو اپنے ساتھ گاڑی میں بٹھا کر لے گیا. 2 سے 3 دن تک میرا شوہر گھر سے غائب رہا اور واپس آنے پر بتایا کہ اس عورت کو میں نے افغانستان رشتہ داروں کے حوالے کر دیا. میرا شوہر واپس آ کر اپنے گھر دالبندی میں رہنے لگا. 30 نومبر 2025 کو نوپونجی کی FC ہیڈ کوارٹر پر خودکش حملہ ہوا اور میرے شوہر نے اسی دن مجھے تصویر دکھا کر کہا کہ اس عورت نے خودکش حملہ کیا ہے. تصویر دیکھتے ہی میں حیران ہو گئی کہ یہ تو زرینہ ہے جس نے ہمارے گھر قیام گیا تھا اور اس سے رابطے کے لیے میرے شوہر میرے فون کا استعمال کیا. 3 دسمبر 2025 کو میرا شوہر دالبندی سے افغانستان بھاگ گیا اور اس نے میرے چھوٹے بھائی زبیر سے رابطہ کیا اور اس سے کہا کہ آپ میری بیوی کو افغانستان میرے پاس پہنچا دیں. میں نے اپنے بھائی زبیر کے ساتھ پاکستان سے بھاگ کر افغانستان میرے شوہر منظور احمد کے ساتھ جانا تھا مگر ہمیں اور میرا بھائی زبیر گرفتار ہو گئے. میرے اور میرے بھائی کی گرفتاری کے بارے میں سن کر بھی میرے شوہر نے مجھے اکیلا چھوڑ دیا. مجھے میرے ماں باپ خاندان اور پورے قبیلے کے لیے مصیبت اور بدنامی کا باعث بن گیا ہے اور اب ہمارے ہونے والے بچے کا بھی وارث نہیں بن رہا. کئی بار اس کو پیغام پہنچایا گیا کہ آپ نے اپنے اداروں کے حوالے کر دیے لیکن اس کا یہی جواب ہوتا ہے کہ میری طرف سے میری بیوی کو مار دو مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے. میری سب والدین سے درخواست ہے کہ بیٹیوں کے رشتے کرتے وقت لڑکے کے بارے میں جانچ پڑتال کرے اور اگر وہ کسی دہشت گرد تنظیم کے ساتھ منسلک ہو تو بالکل بھی اپنی بیٹیوں کے حوالے نہ کرے.